मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठे हैं और दोनों घुटनों के ऊपर अपना सर रख के रो रहे हैं, हजारों कतार रो रहे हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इधर रो रहे थे, हजरत अली आ गए। हजरत अली ने जब देखा कि हुजूर रो रहे हैं तो अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इस कदर क्यों रो रहे हैं? हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने देखा कि अली आए हैं, कहा अली बैठो। कहा या रसूल अल्लाह आप रो क्यों रहे हैं? कि मैं इसलिए रो रहा हूँ कि जब मेराज की रात में गया था तो मैंने जहन्नम में देखा था, जहन्नम में झांक के देखा मेरी उम्मत की कुछ औरतों पर अजाब हो रहा था, मेरी उम्मत की औरतों को अजाब दिया जा रहा था। मैं इस वजह से रो रहा हूँ, मैंने देखा है कि उनको अजाब दिया जा रहा था। मैंने जिब्रील से पूछा, जिब्रील, जब मैंने पहली औरत को देखा तो मैंने जिब्रील से पूछा, जिब्रील ये कौन है, इसके जुर्म क्या है, किस वजह से इसको अजाब मिल रहा है? वो बालों के बल लटकी हुई थी, बालों के बल उसको लटकाया गया था और उसका दिमाग ऐसे उबल रहा था, ऐसे पक रहा था जैसे चूल्हे पर रखी हांडी उसके अंदर कोई चीज उबलती हो, पकती हो, इस तरीके से उसका दिमाग पक रहा था। मैं जिब्रील से पूछा, जिब्रील ये कौन है, इसका जुर्म आखिर क्या है? तो जिब्रील ने बताया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो औरत है कि इसका शौहर इसे बेहद मोहब्बत करता था, इसका शौहर इसे बेहद प्यार करता था, इसके लिए रात दिन एक कर देता था। इसके बाल बहुत खूबसूरत थे तो इसके बालों से भी उसे प्यार था। इसकी जुल्फें बहुत ज्यादा अच्छी थीं, ये बहुत हसीन और जमील थी, लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अपने शौहर को धोखा दे रही थी। इसका शौहर जब काम करने के लिए चला जाता था तो ये घर से बाहर अपने बालों को संभारती हुई, अपने बालों को खोल के रास्ते में गुजरा करती थी, इसलिए कि लोग इसे देखें और इसके आशिक हो जाएं, लोग इसे देखें तो इसके दीवाने हो जाएं। तो इस तरीके से ये रास्ते में गुजरा करती थी, लोगों को बाल खोल कर दिखाती थी ताकि लोग इसके दीवाने हो, इसकी तरफ आएं। इसी वजह से ये अपने बालों के बल लटकी हुई है। अल्लाह ताला ने ये अजाब दिया है इसको कि ये अपने शौहर को धोखा देती थी, अपने शौहर के पीछे गैर मर्दों से भी मिला करती थी, अपने बालों को खोल के पहले उनको दीवाना बनाया करती थी, फिर उनसे ताल्लुक कायम किया करती थी। फिर हुजूर फरमाते हैं कि मैं और आगे बढ़ा तो फिर मैंने देखा कि एक औरत अपनी जबान के बल लटकी हुई थी, उसकी जबान में जंजीर पड़ी हुई थी और उसकी जबान के बल उसको लटकाया गया था और उस पर अजाब हो रहा था। तो जिब्रील से पूछा कि जिब्रील ये कौन है, इसका जुर्म क्या है? तो जिब्रील ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये वो औरत है जो अपनी जबान से अपने शौहर की नाशुक्री करती थी। इसका शौहर इससे बेपनाह प्यार करता था, मोहब्बत करता था, सुबह जाता था, शाम को आता था, जब काम करके वापस होता था तो बजाय ये अपने शौहर को प्यारो मोहब्बत से इस्तकबाल करती, बुलाती, उसकी खिदमत करती, लेकिन नहीं, ये जैसे ही शौहर इसका अंदर दाखिल होता था तो ये जबान से ताने मारना शुरू कर देती थी, जबान से बुरा भला कहना शुरू कर देती थी, जिसकी वजह से उसकी थकान उतरती नहीं थी बल्कि और ज्यादा उस पर थकान चढ़ जाती थी। अब वो रातों में रोया करता था, अल्लाह से दुआ करता था, मौला ये कैसी बीवी मिल गई है। तो इस तरीके से ये अपनी जबान का इस्तेमाल किया करती थी, अपने शौहर की नाशुक्री किया करती थी। तो आज ये अपनी जबान के बल लटकी हुई है, नीचे से आग जलाई जा रही है और ये अपनी जबान के बल लटकी है, इस पर अजाब है इसकी जबान की वजह से। हुजूर फरमाते हैं कि मैं और आगे बढ़ा तो फिर एक औरत को और देखा, वो अपने नाखून से, अपने नाखूनों से अपने गोश्त को नोच रही थी, अपने चेहरे को नोच रही थी। तो मैंने जिब्रील से पूछा, जिब्रील ये कौन औरत है और इसका कौन सा जुर्म है जो इसको ये सजा मिल रही है? जिब्रील ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो औरत है जो गैर मर्दों से ताल्लुक रखती थी। ये अपने शौहर के सामने तो अच्छी बनी रहती थी, लेकिन जैसे ही ये शौहर इसका बाहर जाता, ये इंतजार किया करती थी कि इसका शौहर घर से बाहर निकले। जैसे ही इसका शौहर घर से बाहर निकलता, ये दूसरे मर्दों को अपने घर पे बुला लिया करती थी।
زنا کروایا کرتی تھی، تو اس وجہ سے اس کو یہ عذاب ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ وہ عورت اپنے شوہر سے تو بہت پیار کرتی تھی، لیکن غیر مردوں سے تعلق تھا، غیر مردوں کو بلاتی تھی اور اپنے شوہر کی اس کے سامنے برائی کیا کرتی تھی کہ میرا شوہر ایسا ہے ویسا ہے۔ یہ برائی ہے۔ آج ہمارے سماج کے اندر بھی کچھ عورتیں ایسی ہیں جو میں نے ذکر کیا ہے، کچھ عورتیں ایسی ہیں جو اپنے شوہر کی برائی دوسروں کے سامنے کرتی ہیں کہ میرا شوہر ایسا ہے، میرا شوہر ویسا ہے۔ تو حضور فرماتے ہیں کہ اس وجہ سے اس کو وہ عذاب ہو رہا تھا۔ پھر فرماتے ہیں کہ میں اور آگے بڑھا تو میں نے ایک عورت کو اور دیکھا، وہ عورت اوندھے منہ لٹکی ہوئی تھی، جب وہ پانی مانگتی تھی تو اس کے منہ میں کھولتا ہوا پانی ڈالا جاتا تھا، گرم گرم کھولتا ہوا جب اس کے منہ میں پانی جاتا تھا تو اور چیختی تھی، اور جتنا چیختی تھی اتنے ہی شدید اس پر عذاب ہوتا تھا۔ جبریل سے پوچھا یہ کون ہے؟ تو جبریل نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ عورت ہے جو اپنے شوہر کی بات الٹی کیا کرتی تھی۔ اس کا شوہر اگر اس سے کچھ بھی کہتا تو ہر وقت اس کو الٹا جواب دیا کرتی تھی۔ اگر اس کا شوہر اس سے پانی مانگتا تو کہتی تھی خود دے لو۔ وہ اس وجہ سے کیونکہ شوہر غریب تھا اور یہ امیر تھی، شوہر غریب تھا یہ امیر تھی، تو یہ حکم چلایا کرتی تھی اپنے شوہر پر۔ اس کا شوہر محنت بھی کرتا، دن رات محنت کرتا، اس سے بے حد پناہ اور محبت کیا کرتا تھا، لیکن یہ اپنے شوہر سے محبت نہیں کرتی۔ وہ اس سے کوئی چیز بھی کہتا، کوئی بات کہتا تو ہر وقت یہ الٹا کرتی تھی، تو وہ بھی راتوں میں رو کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا تھا، مولا یہ کیسی بیوی ملی ہے۔ تو اس وجہ سے اس کو یہ عذاب دیا جا رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ جتنی بھی عورتیں تھیں کوئی نہ کوئی اپنے شوہر کی نافرمان تھی، اپنے شوہر کی کوئی بات کو الٹی کرنے والی تھی، کوئی اس کے پیچھے اس کی غیر موجودگی میں لوگوں سے تعلق قائم کرنے والی تھی۔ تو اپنے شوہر کی فرما بردار بن کے رہیں، اسی میں فائدہ ہے، کیونکہ شوہر کا مقام بہت زیادہ ہے۔ شوہر بیوی کی عزت کرے اور بیوی شوہر کی عزت کرے، دونوں سے ہی بات بنے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر بیوی نیک ہے تو شوہر اس پر ظلم ڈھاتا جائے، اس پر ظلم کرتا جائے تو اس کو کوئی عذاب نہیں دیا جائے گا۔ اگر شوہر ظالم ہے اور بیوی نیک ہے تو شوہر پر عذاب ہوگا۔ آپ کو پتا نہیں ہے کہ فرعون کی بیوی آسیہ نیک تھی اور فرعون کتنا بڑا ظالم تھا، کتنا بڑا گناہگار تھا، ظالم تھا، کافر تھا، تو اس کو کیا ملا؟ جہنم ملی، اور اس کو دردناک عذاب ہے۔ اور آسیہ جو کہ نیک خاتون تھی، تو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کی دائی بننے کا بھی شرف عطا کیا۔ تو ایسا نہیں ہے کہ اگر شوہر برا ہے بیوی نیک ہے تو شوہر کو سزا نہیں ملے گی، بالکل ملے گی۔ اور اگر بیوی بری ہے شوہر نیک ہے تو بیوی کو سزا ملے گی۔ بس اتنا کہنا ہے کہ پیار محبت کے ساتھ رہیں۔ آج کل جتنے جھگڑے ہوتے ہیں اکثر میاں بیوی میں جھگڑے ہوتے ہیں، کہیں تو شوہر اپنی بیوی کو پریشان کرتا ہے، کہیں بیوی اپنے شوہر کو پریشان کرتی ہے۔ اور میں بتاؤں کہ سب سے مین بات کیا ہے کہ آج کل لوگوں کی جو لت ہے نا وہ شراب میں لگ گئی ہے۔ اکثر لوگوں کے کیس ایسے آتے ہیں کہ وہ شراب پینے لگا ہے، اپنی بیوی کو پریشان کرتا ہے۔ ان باتوں سے باز آ جائیں، یہ شراب تو بہت بڑا گناہ ہے، شراب جیسی بیماری سے باز آ جائیں، زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں، برباد ہو جاتی ہیں، گھر برباد ہو جاتے ہیں، گلی محلے سماج میں بے عزتی کا پٹا ملتا ہے، ذلیل و خوار ہوتا ہے وہ شخص جو شراب پیتا ہے، شراب کے نشے میں رہتا ہے اور اپنے گھر والوں کو پریشان کرتا ہے۔ تو لہٰذا ان باتوں سے بچیں۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔